अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुल अहद 16 सफ़र 1445 हिजरी। आज इतवार का दिन है, सितंबर की 3 तारीख 2023। इंशाल्लाह अब हम अपनी कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरे अहज़ाब आयत नंबर 29 से इंशाल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। व इन कुन्तुन्ना, और अगर तुम हो, तुरीदन अल्लाह व रसूलहू, चाहते हो अल्लाह और उसके रसूल को, वद्दारल आखिरता, और आखिरत का घर, फ़इन्नल्लाह, तो बेशक अल्लाह अअद्दा लिल मुहसिनाती, तैयार कर रखा है नेकोकारों के लिए, मिन कुन्ना, तुम में से, अजरन अजीमा, बड़ा अजर, अजीम अजर। और अगर तुम अल्लाह और उसके रसूल को चाहते हो और ये कि आखिरत का घर चाहते हो, तो अल्लाह ताला ने तुम में से नेकोकारों के लिए बहुत बड़ा अजर तैयार करके रखा है। इससे पहली आयत में भी जो अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों को यानी उम्महातुल मोमिनीन को मुखातिब होके कुछ अहकामात जो अल्लाह ताला यहाँ पर जिक्र कर रहे हैं, तो उसके सिलसिले में यानी जैसे कि पहले जो खास तौर पे वो जो ईला का जो मसला था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अपनी बीवियों से नाराज होकर 1 महीने के लिए उनसे अलाइदगी का अख्तियार कर लिया था। उस वक्त में अल्लाह ताला ने इस आयत को नाजिल किया कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अपनी बीवियों से कह दीजिए कि अगर वो दुनिया और दुनिया की जीनत को पसंद करती हैं तो आओ, मैं तुम्हें दुनिया का माल और दौलत दूं और मुझसे अलग कर दूं तुम्हें। तो उस वक्त में जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यह आयत नाजिल हुई, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवियों में सबसे पहले हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा के पास गए, उनको बताया कि देखो अल्लाह ताला की तरफ से ये हुक्म नाजिल हुआ है, अब तुम्हारे पास 2 ऑप्शन है, वो दोनों में से एक चीज को इख्तियार कर सकती हो तुम। अगर मेरे साथ रहना है तो यही कुछ हालत रहेंगे, हालत तंग रहेंगे और ये हाल रहेगा। नहीं, अगर तुमको दुनियादारी चाहिए तो तुमको मैं थोड़ा माल और दौलत दे दूंगा, लेकिन उसके बाद तुमको अलग कर दूंगा। तो उस वक्त में हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहने को ही पसंद किया। उसी तरीके से आपकी जो दूसरी बीवियां थी, सब ने भी उसी को पसंद किया। तो अब यहाँ पर अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों से, उम्महातुल मोमिनीन से मुखातिब होकर कह रहे हैं कि अगर तुम्हें अल्लाह और उसका रसूल पसंद है और आखिरत का घर पसंद है, तो याद रखो कि तुम में से जो कोई नेकोकार करेगी, नेको काम करेंगे, तो उनके लिए अल्लाह ताला ने बहुत बड़ा अजर तैयार करके रखा है। या निसा अन्नबी, ए नबी की औरतों यानी ए नबी की बीवियों, मन याती मिन कुन्ना, जो कोई इर्तिकाब करे तुम में से, बिफाहिशतिन मुबय्यिनतिन, खुली खुल्लम बेहुदगी का मामला, युज़ाअफ लहा, बढ़ा देगा उसके लिए, अल अजाब को ज़ेफ़ैनी, दुगना, वकाना ज़ालिका, और है ये अल्लाह यसीर, अल्लाह पर बहुत ही आसान। ए नबी की बीवियों, अगर तुम में से कोई खुल्लम खुल्ला बेहयाई का यानी कोई बेहुदगी का मामला करती हो, तो याद रखो कि अल्लाह ताला तुम्हारे लिए अजाब को दुगना कर देगा और अल्लाह ताला के लिए यह बहुत ही आसान है। देखें कितने सख्त अल्फाज है और कितने सख्त आयतें नाजिल हुई हैं। इससे पहली आयत में अल्लाह ताला ने नबी की बीवियों को, उम्महातुल मोमिनीन को खुशखबरी दी कि अगर तुम अल्लाह और उसके रसूल को चाहते हो और आखिरत का घर चाहते हो, तो यकीनन अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए बेहतरीन अजर तैयार करके रखा हुआ है। लेकिन फिर उसके बाद कहा कि ए नबी की बीवियों, ए नबी की औरतों, याद रखो कि अगर तुम में से कोई खुल्लम खुल्ला तौर पर बेहुदगी का मामला करती हो, तो याद रखना कि तुम्हें दुगना अजाब अल्लाह ताला तैयार करके रखेगा और ये अल्लाह के लिए आसान है। अब यहाँ पर बिफाहिशति मुबय्यिनतिन से मुराद क्या है कि नबी को नाराज करने वाली कोई ऐसी हरकत करोगी तो इस पे अल्लाह ताला की तरफ से ये वईद बयान की गई है।
क्यों कि उम्महातुल मोमिनीन, जैसे कि आगे भी वो बात आ रही है, वो किसी आम औरत के जैसे नहीं है। कोई आम औरत हो, अगर वो जो अपने शोहर से इस तरीके का कोई मुतालिबा करे और उसने जो सो अगर अपने शोहर के साथ कोई जबान दराजी भी करे तो उस पर शायद उसकी गिरफ्त ना हो, लेकिन ये तो उम्महातुल मोमिनीन है, नबी की बीवियां हैं, तो उनका मुकाम बहुत बुलंद है। तो उन लोगों के साथ ये उम्मीद नहीं है, ये तवक्को नहीं है कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, जो उनके शौहर है, उनसे ऐसी चीजों का मुतालबा करें जिसके ऊपर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाराजगी हो जाए। और उन्होंने क्या मुतालबा किया था, जैसे कि खास तौर पे जब देखा कि अतराफ में जो क्या कहते हैं कि जो दूसरी औरतें थी, खास तौर पे जो अंसार की औरतें वगैरह, उनके घरों में हालत बेहतर होने लगी, जब जंगे होने लगी, माल गनीमत आने लगा, तो उनके घरों के हालात बेहतर होने लगे। तो उस वक्त में उनका देखा देखी उम्महातुल मोमिनीन ने भी मुतालबा किया कि हमारे पास भी, हमको भी कुछ जो सो महाना राशन और महाना जो सो जो नान नफका होता है उसमें कुछ इजाफा कर दिया जाए, ताकि हमारा घर भी सुकून से चला सके। तो उस वक्त में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात से बहुत तकलीफ हुई। तो ये जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ हुई, उसको यहाँ पर अल्लाह ताला बेफाहिशतिन मुबय्यनतिन से ताबीर कर रहे हैं कि अगर तुमने इस तरीके का हरकत किया तो याद रखो कि अल्लाह ताला तुम्हें दुगना अजाब देने के लिए तैयार करके रखा है, और ये अल्लाह के लिए बहुत ही आसान है। मतलब क्या है कि खबरदार तुम अगली मर्तबा फिर कभी जो सो इस तरीके से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ ऐसे मुतालिबे नहीं करना जिसके वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ पहुंचती हो, आपको ईजा पहुंचती हो। अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ पर जो सो हम 21वां पारा पूरा किए हैं। अब इंशाल्लाह आगे बढ़ते हैं 22वें पारे की तरफ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वमन यखनुत, और जो कोई इताअत करे, मिन कुन्ना, तुम में से, लिल्लाहि व रसूलिही, अल्लाह और उसके रसूल की, व तामल सालिहन, और अमल करे नेक, नूतिहा, हम उसे देंगे, अजरहा, उसका अजर, मर्रतैनी, दोहरा, दुगना, व आतदना लहा, और हमने तैयार कर रखा है उसके लिए, रिस्कन करीमा, इज्जत क्या रिस्क। और जो कोई इताअत करेगा तुम में से अल्लाह और उसके रसूल की, और नेक अमल करेगा और जो कोई तुम में से इताअत करेगी अल्लाह और उसके रसूल की और नेक अमल करेगी, तो हमने उसके लिए दुगना अजर, उसको जो सो हम दुगना अजर देंगे, और हमने उसके लिए तैयार करके रखा है इज्जत की रोजी। देखें, जैसे कि पहले कहा गया कि अगर तुम में से जो सो कोई बुराई का मुर्तकिब होंगे तो तुम्हें दुगना अजाब दिया जाएगा बनिस्बत आम औरतों के। तो उसी तरीके से यहाँ पर जो नेकी करेंगे उनको भी दुगना अजर मिलेगा बनिस्बत आम औरतों के। वो क्यों? क्योंकि उनका मुकाम बहुत बुलंद है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घर वालियां हैं, तो लिहाजा उन लोगों ने जब कोई अगर नेकी करी, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत किया और नेक अमाल करे, तो अल्लाह ताला उनको आम औरतों से ज्यादा दुगना अजर देगा और उनके लिए इज्जत वाला रिस्क तैयार करके रखा है। जैसे कि दुनिया में भी हम देखते हैं कि दुनिया में जो सो आम लोगों के साथ एक मामला होता है, और जो वीआईपीज होते हैं उनके साथ कुछ अलग मामला होता है, अच्छे मायने में भी, बुरे मायने में भी। मिसाल के तौर पर जो कोई बहुत बड़े मिनिस्टर या प्राइम मिनिस्टर वगैरह हो, तो उसकी छोटी गलती को भी बहुत बड़ा समझा जाता है, और उसकी छोटी अच्छे काम को भी सराहा जाता है। तो दुनिया का भी उसूल है। तो उसी तरीके से अल्लाह ताला अपने घर, अपने यहाँ जो नबी की बीवियां हैं, उनका बहुत बड़ा मुकाम है, उनकी बहुत अलग मामला है आम औरतों से। तो इसीलिए उनको कहा जा रहा है कि अगर तुमने कोई नबी को नाराज करने वाला काम किया तो खबरदार, अल्लाह ताला तुमको दुगना सजा दे सकता है। और ये कि अगर तुमने इताअत और फर्मा बरदारी की अल्लाह और उसके रसूल की और नेक आमाल करती रही, तो तुम्हारे लिए अल्लाह ताला ने अजर भी दुगना तैयार करके रखा है, और तुम्हारे लिए इज्जत वाली रोजी तैयार करके रखा है। तो अब यहाँ पर तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों को मुखातिब किया गया है। अब इससे आम औरतों के लिए भी इसमें एक बहुत बड़ा पहलू है, वो ये है कि जिसका जितना बड़ा मुकाम होगा उसके ऊपर उतनी ही ज्यादा जिम्मेदारी होगी। मिसाल के तौर पर अब अवामुन नास में से जो एक पढ़ा लिखा, एक मुत्तकी परहेजगार इंसान होगा, उसका मामला अलग होगा।
وہ बनिस्बत उसके जो एक बिल्कुल आम इंसान है जिसके पास ज्यादा पढ़ा लिखा ना हो, बिल्कुल भोला बाला हो, उसका मामला अलग होता है। तो जो दीनदार हो, जो दीन का इल्म रखता हो, और वो अगर गुनाह करे तो उसकी ज्यादा पकड़ होगी बनिस्बत उसकी जो कि एक आम इंसान है जिसको कुछ दीन के बारे में ज्यादा मालूमात नहीं है, तो उसके ऊपर जो सजा मिलेगी उससे उसकी अलग होगी। उसी तरीके से नेकियों का भी मामला है। जो इंसान जो मुत्तकी परहेजगार होगा, जो इल्म के साथ और अच्छे नेक अमल करेगा, उसको ज्यादा अजर मिलेगा। जिसको अमल तो करे लेकिन उसके पास इल्म पूरा ना हो, तो उसको उतना ज्यादा अजर नहीं होगा। तो यहाँ पर जो सो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां जो उम्महातुल मोमिनीन है, जो अहले बैत है, उनके लिए कुछ कवानीन और उनके लिए कुछ अहकामात जो है उसका यहाँ पर जिक्र किया जा रहा है। या निसा नबी, ए नबी की औरतों, ए नबी की बीवियों, लस्तुन्ना, नहीं हो तुम, का अहदिम मिनन निसाई, किसी एक औरत की तरह, इनित्तखैतुन्ना, अगर तुमने परहेजगारी इख्तियार की, फला फला तखजाना, और तुम नरमी ना इख्तियार करना, बिलखौली, गुफ्तगू में, बात में, फयतमा, पस लालच करेगा, अल्लज़ी फी क़ल्बिही, वो जिसके दिल में है, मरज़ुन, बीमारी, कोई रोग है, वक़ुलना क़ौलन मारूफा, और तुम कहना बिल्कुल मारूफ और माकूल और अच्छी बात। अब यहाँ पर फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों को मुखातिब होकर अल्लाह ताला कह रहे हैं, ए नबी की औरतों, यानी ए नबी की बीवियों, तुम किसी आम औरतों के जैसी नहीं हो, और जो सो तुम अपनी जबान से, अपनी बात में, गुफ्तगू में जो सो नरमी इख्तियार ना करना। क्योंकि अगर किसी इंसान, जो मर्द, किसी मर्द के दिल में जो बीमारी है, वो जो सो कहीं उसके बारे में गलत फहमी में का शिकार ना हो जाए, और वो जो सो कुछ उसके अंदर लालच ना आ जाए, और जो सो तुम बिल्कुल भली और अच्छी और मारूफ माकूल बात करना। तो यहाँ पर जो सो, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों को जब खास तौर पे कभी गैर महरम मर्दों से अगर बात करने की जरूरत पड़ जाए, उस वक्त में जो इस तरीके का मामला करना है, उसके बारे में अल्लाह की तरफ से हुक्म नाजिल किया जा रहा है और गाइडलाइंस नाजिल की जा रही है। वो क्या है? सबसे पहले तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ए नबी की बीवियों, तुम याद रखो, जहन में अच्छी तरीके से रखो, तुम किसी आम औरत की जैसी नहीं हो, यानी तुम्हारा मुकाम बहुत बुलंद है। जब तुम्हारा मुकाम बुलंद है तो तुम्हारी जिम्मेदारियां भी बहुत ज्यादा है, तुम्हारी छोटी छोटी हरकतों को भी नापा और तोला जाएगा, और कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारी छोटी सी गलती की वजह से इस्लाम में और दीन में कोई फितना ना फैल जाए। तो इस वजह से कहा जा रहा है कि तुम जो सो आम औरतों की जैसी नहीं हो। तो इसलिए करना क्या कि अपनी अपनी गुफ्तगू में, यहाँ पर गुफ्तगू जब हुए खास तौर पे गैर महरम मर्दों के साथ कभी बात करने की जरूरत पड़ती है, तो अपनी उस गुफ्तगू में जो सो नरमी इख्तियार नहीं करना। क्यों? कि अगर किसी के दिल में बीमारी है तो वो लालच में ना आ जाए। मतलब क्या है कि जैसे कि हदीसों में बहुत सारे ऐसे वाक़यात आते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद नहीं होते थे, साहबा जो सो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर पर आते हैं, और घर के अंदर से उम्महातुल मोमिनीन आपसे बात करती हैं, और जो सो साहबा इकराम से वो अगर कुछ मशवरा करते, वो कुछ पूछते तो उनको जवाब देती। यहाँ तक कि हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में भी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के बाद भी, साहबा इकराम में से बहुत सारे साहबा को दर्स तालीम दिया करती थी, उनके मसले मसाइल में जो सो उनको रहनुमाई करती थी। तो इन तमाम औकात में जब कभी भी जो सो किसी गैर महरम मर्द से बात करने की जरूरत पड़े, तो खबरदार अपनी बात में नरमी इख्तियार नहीं करना। जैसे कि हम और आप जानते हैं कि औरतें को अच्छी तरह से पता होता है, अगर वो घर के अंदर है और उनके घर पर कोई गैर महरम आए और वो दस्तक दे अपने शोहर के बारे में या अपने भाई के बारे में या किसी अपने घर वालों के बारे में पूछे, तो उस वक्त में अभी अगर ये औरत किस तरीके का रवैया इख्तियार करती है, उसके ऊपर डिपेंड होता है कि फिर वो सामने वाला जो सो फौरन एक बात करके निकल जाए या फिर वो बात को लंबी करना चाहे। क्योंकि जो सो अगर सामने से जो औरत बात कर रही है, वो उसको इस तरीके की इंडिकेशन देती है कि मैं तुम्हारे, और अगर तुम बात करोगे तो मैं उसकी जवाब देने को तैयार हूं, या अपनी जबान में कोई ऐसी नरमी या लचक
اس کا اظہار کرتی ہیں تو پھر سامنے والا جو سو جیسے کہ شیطان بھی اس کے ساتھ حاوی ہوتا ہے اور شیطان اس کو ورغلاتا ہے، تو پھر وہ انسان جو سو آگے بات کو طویل کرنے کی کوشش کرے گا، پھر جب بات طویل ہوتی ہے تو پھر آگے بات برائی کی طرف بڑھنے لگتی ہے۔ تو یہ تمام راستوں کو ختم کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے نبی کی بیویوں کو امہات المومنین سے کہا کہ جب کبھی تم کو کسی غیر محرم سے بات کرنے کی ضرورت پڑے تو خبردار اپنی زبان میں نرمی اختیار نہیں کرنا۔ مطلب کیا ہے کہ اپنی زبان سے بالکل سخت اور جو سو بالکل روکھی بات کرنا، کیونکہ جو سو جیسے کہ انداز ہوتا ہے، بات وہی ہوتی ہے لیکن جس انداز سے انسان بات کرتا ہے اس پہ منحصر ہوتا ہے کہ سامنے والا سمجھ جاتا ہے بھائی سامنے سے جو سو ہم کو کوئی لفٹ ہی نہیں کیا جا رہا ہے، ہماری بات کو توجہ ہی نہیں دی جا رہی ہے، تو لہٰذا پھر انسان جو سو بات کو وہیں پر ختم کرتا ہے۔ لیکن اگر کوئی جو سو سامنے سے زبان میں اس طریقے سے جو سو نرمی اختیار کر لے اور بات کرنے لگے تو پھر سامنے والا جو انسان ہے اس کے دل میں اگر خاص طور پہ جب کوئی روگ ہو، کوئی بیماری ہو، تو پھر وہ انسان بہک جائے گا، اور اس سے ہوگا کیا، پھر وہ سامنے والے انسان کا خاص طور پہ نبی کی بیویوں کے ساتھ جو کہ امہات المومنین ہیں، امت کی مائیں ہیں، ان کے ساتھ اگر کسی نے جو سو بدسلوکی کی یا کوئی ان کے ساتھ جو سو بے حیائی کا برائی کا ارادہ کیا تو پھر وہ بھی گناہگار ہوگا اور پھر معاملہ بہت آگے تک نکل جائے گا۔ اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے امہات المومنین کو تاکید کیا کہ خبردار تم جو سو اپنی بات میں کوئی نرمی کا اظہار نہیں کرنا، کیونکہ اگر کسی کے دل میں بیماری ہے تو پھر وہ جو سو لالچ میں آ جائے گا۔ اور کیا کرنا، ہاں ایک تو ہے کہ نرمی سے بات نہیں کرنا، لیکن اس کا ساتھ میں اس کا مطلب ہرگز یہ بھی نہیں ہے کہ جو معروف اور بالکل دستور کے مطابق جو الفاظ ہے اس کو بھی نہ اختیار کیا جائے، کوئی گالی گلوچ یا کسی طریقے سے، یہ بھی نہیں۔ تو کیا ہے، بات تو اچھی کرو، یعنی معقول اور صحیح بات کرو، اخلاق کے بات کے مطابق کرو، لیکن بات میں لچک نہ ہو۔ تو یہ جو سو حکم دیا جا رہا ہے، ورنہ ہوگا کیا کہ اگر اللہ تعالیٰ نے حکم صرف دے دیتا تو ہو سکتا ہے کہ کوئی جو سو اپنے الفاظ کو بھی کچھ اس طریقے سے استعمال کر رہے جس کے ذریعے سے جو سو پھر کسی کو ناراضگی کا معاملہ ہو جائے، یہ بھی نہ ہو۔ یعنی جو بات ہو وہ تو بات بالکل معقول اور بالکل تہذیب کے مطابق ہو، لیکن بات کرنے کے انداز میں جو سو کوئی نرمی نہ ہو۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ دیکھیں امہات المومنین کے بارے میں کتنی تاکید کرتے ہوئے کتنا ان کو خبردار رہنے کے لیے اور کتنا اہتمام کر رہے ہیں، اس سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو کتنی زیادہ فکر ہے نبی کے گھرانے کی اور نبی کے گھرانے کی پاکیزگی کی اور ان کے عظمت کی۔ اس وجہ سے حالانکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہہ دیا کہ یہ نبی کی جو بیویاں ہیں وہ امت کی مائیں ہیں، جب کہہ دیا اور کہا، اس سے تقاضا بھی یہ ہے کہ اس کی وجہ سے نبی کے بعد کوئی بھی جو سو ان سے نکاح نہیں کر پائے گا، اور وہ امت کی تمام امت کی مائیں ہیں۔ اتنا کہنے کے بعد بھی جو سو پھر بھی کسی کے دل میں کوئی مرض ہو، کوئی غلط ارادہ کر رکھنے والا ہو اور شیطان اس کے اوپر حاوی نہ ہو جائے، تو اس لیے ایکسٹرا کیئر کے طور پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ حکم دیا جا رہا ہے ان کو۔ تو اب اندازہ کریں کہ امہات المومنین جو امت کی مائیں ہیں، جن کو امت کی ماں قرار دیا گیا، اور ان کے تقوی اور طہارت کے بارے میں بھی کیا کہنا، اتنا ہونے کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ یہ کہیں کہ اے امت کی اے نبی کی بیویوں، خبردار تم اپنی بات میں نرمی نہ اختیار کرنا۔ اور سامنے کون ہے وہ صحابہ اکرام ہے، کوئی آج کل کے نوجوان جو سو شعبدہ باز اور برے قسم کے انسان نہیں ہے۔ اس زمانے کے جو صحابہ ہے وہ بھی بزرگی میں تقوی میں بہت زیادہ آگے ہے۔ اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ میرے صحابہ، نبی کے جو صحابہ ہے وہ تو بہت دیندار ہے، اور یہ کہ تم تو امہات المومنین ہو، تم کو میں نے تو امت کی مائیں کہہ دیا، اب جو سو کوئی حرج نہیں ہے، تم جو سو کوئی فکر کی بات نہیں ہے، جیسے چاہو اختیار کرو۔ نہیں، بلکہ کہا کہ خبردار اور زیادہ خیال رکھنا اور زیادہ اہتمام کرنا کہ خبردار کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی غلط انسان کے ذہن میں کوئی غلط بات نہ آ جائے۔ تو اتنی تاکید اور اتنی جو سو اہتمام کا اللہ تعالیٰ اظہار کر رہے ہیں۔ تو اب اس سے کیا پتا چلا، یہاں پر اگرچہ کہ یہ حکم ڈائریکٹلی امہات المومنین کے لیے ہے، تو کیا اس سے عوام الناس جو عورتیں، عام عورتیں جو ہے وہ ان کے اوپر یہ لاگو نہیں ہوگا؟ ان پہ تو اور زیادہ لاگو ہوگا، اور خاص طور پہ آج کے زمانے کی عورتیں اور آج کے زمانے کے جو مرد ہے، جو کہ جن کے بارے میں اب کہنے کی کوئی ضرورت تو نہیں ہے، نہ ان کا ایمان اس درجے کا ہے، نہ ان کا تقوی اس درجے کا ہے، اور آج کے زمانے میں شیطان کے جو وسوسے اور فتنے ہیں وہ تو مشہور اور معروف ہے۔
اس کے باوجود بھی آج کی عورتیں اگر یہ کہنے لگے کہ جیسے کہ آج کل مشہور ہے، اگر کسی کو کہا جاتا ہے کہ پردہ کرو تو فوراً کہنے لگتی ہیں کہ بولے پردہ تو آنکھوں کا ہوتا ہے، بولے حیا تو آنکھوں میں ہوتی ہے، بولے یہ ظاہری طور پر حجاب اور یہ سب کی ضرورت نہیں ہے۔ تو کتنا بڑا الزام لگانا چاہتی ہیں کہ جو سو اس زمانے میں جبکہ اللہ تعالیٰ امہات المومنین کو کہہ رہا ہے کہ خبردار کسی غیر محرم سے بات بھی کرنے لگو تو اپنی زبان میں بھی نرمی کا اظہار نہیں کرنا۔ اور اسی طریقے سے پردے کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنی بیویوں کو، اپنی بیٹیوں کو اور عام عورتوں کو حکم دے دیجئے کہ اپنے سروں کے اوپر دوپٹے ڈال لیں اور اپنے سینوں کو ڈھانک لیں۔ تو جب پردے کا حکم آیا وہاں پر بھی اللہ تعالیٰ نے نبی کی بیویوں کو، نبی کی بیٹیوں کو بھی حکم دیا کہ وہ بھی پردہ اختیار کریں۔ یہ نہیں کہا آج کے دور میں جیسے کہا جاتا ہے کہ بولے پردہ تو بولے آنکھوں کا ہوتا ہے۔ اگر یہ بات ہے تو بات کہاں تک چلی جائے گی جب یہ آج کی عورتیں یہ کہتی ہیں کہ نہیں بولے پردہ تو بولے دل میں ہوتا ہے اور حیا اور پردہ آنکھوں کا ہوتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم ظاہری طور پر کچھ بھی کریں، ہمارے دل میں تو تقویٰ ہے، ہمارا دل تو صاف ہے، ہم تو بالکل پاک ہے، تو لہٰذا ہم کو کوئی نکیر نہ کی جائے۔ اگر یہ کہنا ہے تو کیا نعوذ باللہ استغفر اللہ نبی کی بیویوں کے اندر یہ طہارت اور یہ پاکیزگی نہیں تھی؟ کیا اللہ تعالیٰ پھر کیوں یہ حکم دے رہا ہے؟ تو پتہ کیا چلا، دل کے اندر تو جو مقام ہے وہ تو ہے ہی ہے، ظاہری طور پر بھی کوئی انسان ایسی کوئی حرکت نہ کرے جس کی وجہ سے اگر سامنے والے کے اندر کوئی بیماری ہے، اس کے اندر کوئی شک ہے، کوئی اس کے اندر جو سے شیطانی وسوسہ ہے، تو وہ کہیں آگے نہ بڑھ جائے۔ اس وجہ سے نبی کی بیویوں کو یہ حکم دیا جا رہا ہے اور ان کے ذریعے سے تمام امت کی عورتوں کو یہ حکم دیا جا رہا ہے کہ جب نبی کی بیویوں کو ہم نے اتنا اہتمام کا حکم دیا اور جب سامنے مخاطبین بھی صحابہ اکرام ہیں، اس کے باوجود بھی یہ نہیں کہا کہ ان کے بارے میں تو ہم کیسے یہ کریں، یہ تو بہت پاک باز ہے تو ان کے لیے تو معاف کر دیا جائے، نہیں، کیونکہ غیر محرم ہی ہوتا ہے، لہٰذا اللہ تعالیٰ نے اتنے سخت احکامات کو نازل کیا ہے۔ تو ان سے واضح ہو جاتا ہے اور عورتوں کو چاہیے، آج کی عورتوں کو، کہ ان آیتوں کی روشنی میں اپنے اخلاق کو، اپنے کردار کو، اپنی زبان کو، اپنی گفتگو کو سنوار لیں، اور خاص طور پہ جب غیر محرموں سے بات کرنے کا ضرورت پڑے، اور یہ بھی نہیں کہ بے وجہ کے اور جو سو لمبی باتوں میں مبتلا ہو جائیں، جیسے کہ آج کل کے زمانے میں اور خاص طور پہ یہ سوشل میڈیا وغیرہ جو شروع ہوا ہے، اس میں تو اتنا زیادہ فساد اور اتنا زیادہ یہ ہے، بے حیائی ہے کہ اس کی انتہا کوئی نہیں ہے۔ شروعات ہوگی کہ جو سو بالکل جو سو کوئی دین کے بارے میں کوئی ٹاپک شروع ہو گیا ہوگا یا کہیں پر کچھ، بلکہ آج کل جیسے کہ خاص طور پہ سوشل میڈیا پہ اویئرنیس بھی کیا جا رہا ہے، اور عورتوں کو چاہیے کہ بہت زیادہ کیئرفل رہیں کہ خاص طور پہ واٹس ایپ پر اور فیس بک پر یا اس طریقے سے انسٹاگرام وغیرہ پر جو عورتیں جو لڑکیاں ایکٹیو ہوتی ہیں، ان کے پاس خاص طور پہ غیر مسلم مرد جو بالکل بڑی سازشوں کے ساتھ وہ اس طریقے سے ان کو کانٹیکٹ کرتے ہیں اور اظہار کرتے ہیں کہ کبھی وہ ڈیفرنٹ، جیسے کہ کہا جا رہا ہے اللہ عالم، لیکن جو سو کچھ مفکرین جنہوں نے غور و فکر کیا انہوں نے بتایا کہ اس طریقے سے وہ کبھی کیا کرتے ہیں، اپنے آپ کو غیر مسلم ثابت کر کے پھر دین کے بارے میں کوئی ہمدردی اور دین کے بارے میں سیکھنے کا جو سو جذبہ اظہار کرتے ہیں۔ اب ظاہر بات ہے کہ کون ہے جو کہ دین کے لیے، اب غیر مسلم اگر کوئی دین سیکھنا چاہتا ہو تو اس کو نہ سکھائے۔ تو اب یہ عورت یہ بھول جاتی ہے کہ میں تو غیر محرم ہوں اور یہ مرد جو سو میرے لیے غیر محرم ہے، لیکن وہ فوراً جذبے میں آ جاتی ہے کہ چلو ایک غیر مسلم ہے، وہ جو سو دین کے بارے میں معلومات کرنا چاہ رہا ہے، تو اب یہ جو سو اس کے ساتھ نرمی کے ساتھ، بڑے حسن سلوک کے ساتھ، بڑے اچھے انداز سے اس سے بات کرنا شروع کرے گی اور اس کو دین کی بات سمجھانا شروع کرے گی۔ حالانکہ ان لوگ جو سو بالکل ایک ہنی ٹریپ کے طور پر یہ کام کر رہے ہوتے ہیں، پھر میٹھی باتیں کر کر دین سے توجہ کا اظہار کرتے ہوئے، دین کو سیکھنے کا اظہار کرتے ہوئے ان سے آہستہ باتوں کو لمبی کرتے ہیں، پھر اس کے بعد جو سو ان کے ساتھ ان کو یہاں سے پھر ویڈیو چیٹنگ اور اس طریقے سے پھر ملاقاتیں، پھر اس کے بعد میں جو سو ان کو اپنے مذہب میں زبردستی کے دعوت بلا کر ان کے ساتھ نکاح کر یا شادی کر یا ان کو اپنے دین میں لے کر کے پھر جو کچھ ہوتا ہے جو آج کل مشہور ہو رہا ہے اور جو کوئی ہو رہا ہے، یا نہیں تو کبھی جو سو مسلمان کا اظہار کریں گے، یہ کبھی یہ کہیں گے کہ جو سو
ہم تو مسلمان ہی ہیں, ہم کو دین کے بارے میں کچھ علم نہیں ہے, آپ ہم کو دین کے بارے میں سکھائیے. تو اب عورت جو سو یہ سمجھے گی کہ چلو ایک نوجوان ہے یا جو بھی ہے اس کو دین سیکھنا چاہتا ہے, وہ بھول جائے گی کہ میرے لیے تو یہ جائز ہی نہیں ہے کہ میں کسی غیر محرم کے ساتھ بات کروں, اور میں کون ہوتی ہوں, کیا اس کے لیے اور دوسرے راستے نہیں ہیں دین سیکھنے کے لیے, وہ میرے طرف کیوں آ رہا ہے. تو اس طریقے سے آج کل جو چالاکیوں کے ذریعے سے, کبھی کچھ بہانے سے, کبھی کچھ بہانے سے, کبھی دین سیکھنے کا بہانہ کر کے, کبھی جو انسان اپنے آپ کو مظلوم کا اظہار کر کے کہ میرے ساتھ بڑے ظلم ہوا ہے, میری شادی ہو گئی تھی, میری بیوی نے اس طریقے سے میرے ساتھ ظلم و زیادتی کی, میرے سسرال والوں نے اس طریقے سے کیا, کبھی اس طریقے کا پہلو, کبھی کچھ اس طریقے کے پہلوان لا کر آ کر عورتوں کے ساتھ گفتگو کرنا شروع کرتے ہیں. پھر اس کے بعد میں ایک بار جب سلسلہ شروع ہوتا تو پھر وہ کہاں تک جاتا ہے کہنے کی ضرورت نہیں ہے. تو عورتوں کو چاہیے کہ وہ بہت زیادہ اہتمام کریں, بہت زیادہ اپنی حفاظت کریں اور اس راستے کو کھولے ہی نہیں. اور چونکہ اللہ کا حکم بھی یہی ہے کہ جب کبھی کسی غیر محرم سے بات کرنے کی مجبوری میں بات کرنے کی ضرورت پڑے, اور کوئی شرعی عذر کی وجہ سے, کوئی شرعی ضرورت کی وجہ سے اگر بات کرنے کی ضرورت پڑے تو اپنی بات بالکل کھری رہے, اس میں کوئی لچک نہ ہو, اس میں کوئی نرمی کا اظہار نہ ہو, تاکہ اگر سامنے والے کے دل میں شاید وسوسہ ہو اور اس کے اندر بیماری ہو تو پھر وہ آگے نہ بڑھنا شروع کر دے. تو یہ معاملہ ہے, یہ حکم ہے کہ اگر مجبوری میں شریعتاً کہیں پر ضرورت پڑتی ہے کہ کسی غیر محرم سے بات کرنی ہے, تو اپنے بات کرنے کے لحاظ میں اور انداز میں بالکل جو سو اس کو خیال کریں, غور و فکر کر کے ناپ تول کر بات کریں, نہ کہ غیر ضروری طور پر اور کسی نرم لہجے سے بات کریں. تو یہ سارا کا سارا عورتوں کے لیے بہت زیادہ ضرورت ہے. جب کبھی وہ گھروں سے باہر نکلتی ہیں یا پھر وہ کبھی جو سو کسی کہیں پر کیا کہتے ہیں کو ایجوکیشن کالجز میں پڑھتی ہیں, یا کہیں پر جو سو پبلک ٹرانسپورٹ وغیرہ میں کوئی آٹو ڈرائیور یا ٹیکسی ڈرائیور سے بات کرنے کی ضرورت پڑتی ہے, کہیں پر یہ آج کل جو آن لائن ڈیلیوری بوائز کا جو سسٹم نکل چکا ہے اس میں کبھی جو سو ان سے کوئی گفتگو کرنے کی ضرورت پڑتی ہے, یا بہت سارے ایسے مواقع ہیں جہاں پر جو سو نہ چاہتے ہوئے بھی ان سے بات کرنا پڑتا ہے. تو ایسی تمام صورتوں میں ان کو چاہیے کہ بہت زیادہ اہتمام کرے, بہت زیادہ حفاظت کے ساتھ, بہت زیادہ سوچ سمجھ کر ناپ تول کر بات کریں, کیونکہ ابتدا یہیں سے شروع ہوتی ہے. پھر اگر ذرا سا کوئی چانس مل گیا تو پھر سامنے والے کے ذہن میں جو سو پھر اس کے دل میں وسوسے آنے لگتے ہیں. پھر انسان شاید جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے بھی کہا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا کہ جو سو جب ایک محرم, ایک عورت اور مرد اگر غیر محرم دونوں ایک جگہ پر جمع ہو تو شیطان ان کے درمیان میں ہوتا ہے, اور شیطان تو وسوسہ ہی ڈالنا چاہتا ہے, شیطان جو سو لوگوں کے اندر فساد ہی پیدا کرنا چاہتا ہے. تو لہٰذا ان تمام حالتوں میں عورتوں کو سب سے پہلے تو کوشش کریں حتی الامکان کہ وہ, جیسے کہ آگے بھی اللہ تعالیٰ نے نبی کی بیویوں کو حکم دیا کہ اے نبی کی بیویوں, تم اپنے گھروں کے اندر قرار پا کر مضبوطی کے ساتھ یعنی قرار کے ساتھ بیٹھی رہو. تو اصل گھر, اصل ٹھکانہ عورتوں کا اپنا گھر ہی ہے, اسی میں رہنا ہے. ہاں اگر مجبوری کے طور پر حالت کے وجہ سے جب گھر سے باہر نکلنا پڑے تو پھر وہاں پر بھی جو سو پورے اہتمام کریں پردے کا, اور اپنی زبان سے بھی جب وہ الفاظ نکالیں اس میں بھی اہتمام کریں, تاکہ کوئی ایسا معاملہ نہ بن جائے جس کی وجہ سے آگے چل کر پھر مصیبتیں آ جائیں اور تکلیفیں ہو جائیں. تو نبی کی بیویوں کو اللہ تعالیٰ حکم دے کر در حقیقت میں اس امت کے تمام عورتوں کو بہت بڑا پیغام ہے کہ دیکھو نبی کی, اور اللہ نے کیسے الفاظ استعمال کیا ہے, دیکھیں کہ اگر تم نے کوئی نبی کو ناراض کرنے والے کام کیا تو اللہ تعالیٰ تم کو دگنا سزا دے گا, اور اگر تم نیکی کرو گی تو اللہ تعالیٰ تمہارے لیے دگنا اجر بھی تیار کر کے رکھا ہے. پھر کہا کہ تم عام عورتوں کی جیسی نہیں ہو, اور اگر تم جب بات کرو تو بات میں نرمی نہ اختیار کرو, کیونکہ کسی کے دل میں اگر کوئی بیماری ہے تو وہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ تمہارے پیچھے لگ جائے. لیکن اس کا ساتھ میں ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ تم زبان سے معروف بات اور اچھی بات نہ کرو, یعنی جو الفاظ جو ہے وہ تو بھلے ہونا چاہیے, ایسا نہیں ہے کہ اس میں کوئی بدتمیزی یا بد اخلاقی ہو, الفاظ تو اچھے ہو لیکن انداز اور لہجہ اس میں جو سو حفاظت کی ضرورت ہے. وَخَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ, اور قرار پکڑو اپنے گھروں میں, وَلَا تَبَرَّجْنَ, اور اپنی جو زیب و زینت کو نہ ظاہر کرو, تبرج الجاہلیت الاولی, پہلے کے جاہلیت کے دور کی بناؤ سنگار کی طرح,
व अकीमन सलाता, और नमाजों को कायम करो, व आतीन ज़काता, और ज़कात को अदा करते रहो, व आतीन अल्लाह व रसूलहू, और अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो। इन्नमा युरीदुल्लाहु, दर हकीकत में चाहता है अल्लाह ताला, इसके सिवा नहीं कि अल्लाह ताला चाहता है, लियुज़हिबा अनकुम, के दूर कर दे तुमसे, रिजसा, आलूदगी को, अहलल बैती, ए अहले बैत, व युतहिरकुम, और तुम्हें पाक और साफ कर दे, ततहीरा, खूब पाक और साफ करना, और तुम अपने घरों में जम के बैठी रहो। और चाहे जाहिलियत के पहले के, जो जाहिलियत के दौर का जिस तरीके से बनाव सिंगार का इजहार किया जाता था, उस तरीके से अपने बनाव सिंगार को इजहार ना करना, और के नमाजों को कायम करती रहना, और ज़कात अदा करते रहना, और अल्लाह और उसके रसूल की इताअत और फरमा बरदारी करते रहना। दर हकीकत में इसके सिवा नहीं कि अल्लाह ताला चाहता है कि ये अहले बैत, कि अल्लाह ताला तुम्हारे अंदर से अब आलूदगी को दूर कर दे, और तुमको जो सो अहले बैत, तुमको जो सो पाक कर दे, बहुत अच्छी तरीके से पाक कर देना। तो इसमें भी जो सो अल्लाह ताला उम्महातुल मोमिनीन की फजीलत को बयान करते हुए कह रहे हैं कि अपने घरों में करार के साथ बैठी रहना, यानी गैर जरूरी तौर पर बेवजह के घरों से बाहर ना निकलना। औरतों का असल ठिकाना और असल मुकाम क्या है? वो अपना घर है। और ये कि जो सो जब घर से बाहर निकलने की जरूरत पड़े तो क्या करना, कि जाहिलियत के दौर में जिस तरीके से बनाव सिंगार को औरतें इजहार करती थी, नुमाइश करती थी, उस तरीके से अपने बनाव सिंगार का इजहार नहीं करना। और ये तो इससे क्या साबित हो गया, कि जब कभी जरूरत के मुताबिक अगर औरतों को घर से बाहर निकलना पड़े, तो वो अपने जेब जीनत को, अपने बनाव सिंगार को, अपने मेकअप को जाहिर ना करे, उसको छिपा के रखें। ये हुक्म है जब कभी औरत को घर से बाहर निकलना पड़े। और ये कि फिर अल्लाह की नमाज कायम करे, ज़कात अदा करे। तो यहाँ पर जो जिक्र किया जा रहा है कि अपने जेब जीनत को इजहार ना करे, से इसे क्या मुराद है? वो तो एक तो वो है कि जो इंसान अपनी जो कुदरती तौर पर अल्लाह ने जो औरत को खूबसूरती दी है उसको भी, और लिबास के अंदर जो खूबसूरती है उसको भी छुपा के रखें। और उसके अलावा खास तौर पे औरतें जो अपने शोहर के लिए या अपने महरमों के लिए अगर कोई बनाव सिंगार करती हैं, तो उस बनाव सिंगार को और गैर महरमों के सामने इजहार ना करें, उसके ऊपर उसको पर्दे में रखें। तो ये हुक्म दिया जा रहा है उम्महातुल मोमिनीन को। तो आज की औरतों को क्या ये हुक्म नहीं है? आज अफसोस की बात है कि देखें आजकल की औरतों का मामला क्या है, कि सबसे पहले तो चेहरे के पर्दे के बारे में बहुत ज्यादा इख्तिलाफ करते हैं, और कहते हैं कि बोले चेहरे का पर्दा इस्लाम में है ही नहीं। जरा ठंडे दिमाग से बिल्कुल न्यूट्रल होकर सोचें कि औरत के जिस्म में सबसे ज्यादा अट्रैक्टिव चीज क्या होती है? वो तो उसका चेहरा ही होता है। अगर चेहरे को खोल दिया जाए तो फिर उसके बाद बाकी चीजों को छिपाने का क्या फायदा है? तो बहरहाल वक्त खत्म हो रहा है, और इस पे कुछ गुफ्तगू हो सकती है, इंशाल्लाह कोशिश करेंगे अगली क्लास में करने के लिए। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुब्हानका अल्लाहुम्मा बिहम्दिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।